लेजिस्लेशन सहाफियों को सबक सिखाने के लिए की जाती हो तो वहाँ से मैं किस लेजिस्लेशन की तवक्को रखूं? जो बख्शीश से इक्तदार में आते हैं वो लेजिस्लेशन अवामी मफाद में नहीं करते। जब आप मीडिया का गला घूंटते तो आप पाकिस्तान का गला घूंटते। जितने बुरे वक्त से आज सहाफी गुजर रहे हैं, मीडिया गुजर रहा है, मेरा नहीं ख्याल कि इतनी पाबंदियां डिक्टेटरशिप के अलावा कभी लगी होंगी। रेगुलेट मीडिया को क्या करना है? मैं तो मीडिया रेगुलेशन में बिल्कुल यकीन नहीं रखती। जहाँ जहाँ आपको मेरी जरूरत पड़ेगी वहाँ आप मुझे नवाज शरीफ साहब को, और मैं वादा करती हूँ कि मुस्लिम लीग नून को अपने साथ पाएंगे। और कल को अगर मुस्लिम लीग नून इक़्तिदार में आ भी जाती है, ये वादे मैं उस दिन भी। ये मुकाबला नहीं कर सकते पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान का। आप ताकत से सियासत नहीं कर सकते हैं। आप हमारी पार्टी का सिंबल ले सकते हैं, आप हमारे चेयरमैन को अंदर कर सकते हैं, आप हमारे दफ्तरों को गिरा सकते हैं, आप हमारे घरों पे धावा बोल सकते हैं। फराज साहब ने कहा था मैं आज जद पे अगर हूं तो खुशगुमा न हो, चिराग सबके बुझेंगे, हवा किसी की नहीं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, पावर शो के साथ मैं हूं आसमा चौधरी। आज के प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद कहते हैं। बात करते हैं पाकिस्तान की सियासत की, और साथ में अगर जुडिशरी की बात करते हैं तो बड़े आज़ादाना फैसले इस वक्त अदालतों से हमारे सामने आ रहे हैं। और इन फैसलों के तनाजुर में अगर देखा जाए तो पैमरा की जानिब से एक नोटिस भी कल जारी कर दिया गया तमाम टेलीविजन चैनल्स को कि वो अदालती कार्रवाई बराह रास्त टिकर्स जो खबरें TV पर नशर नहीं कर सकते। इस हवाले से आज PFUJ और दीगर तंजीमें भी कोर्ट में गई और वहाँ पे ये बयान किया गया कि अदालत की अगर कार्रवाई बराह रास्त नहीं दिखाई जाएगी तो सीधा सीधा आर्टिकल 19 और 19A की खिलाफ वर्जी है। सवाल ये पैदा होता है कि क्या मुस्तकबिल करीब में जो बहुत अहम केसेस हैं अदालतों की जानिब से सामने आने हैं, तो इस डर और खौफ की वजह से क्या इस तरह के स्टेप्स लिए जा रहे हैं। आज जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने अहमद फरहाद केस में बड़े सख्त किस्म की जो उनके ऑब्जर्वेशन कह लें, उनके रिमार्क्स थे हमारे सामने आए, जिसमें उन्होंने कहा कि हुकूमत ने अपना सियासी चेहरा बहुत अच्छा दिखाना होता है तो शफाफियत रखें, अदलिया इदारों के मातहत नहीं है वो इसे मातहत लाने की कोशिश ना करें। जब उन्होंने मुदाखलत की तो खौफनाक नताइज सामने आएंगे। मुख्तलिफ इंटेलिजेंस या ऑफिसर्स के हवाले से उन्होंने जो बात की है, उन्होंने कहा जो ये जो इस्तिस्ना मिला हुआ है ना, इसी इस्तिस्ना को ख़त्म करना है, या तो एजेंसियों को कानून साजी करके 6 माह का इख्तियार दे दें या नहीं, इस आइन में इसकी इजाज़त नहीं है। फिर अटॉर्नी जनरल मंसूर अवान साहब ने इस हवाले से बताया। साथ में उन्होंने ये कहा कि सेक्टर कमांडर आइंदा समात पर अदालत में पेश हों, तमाम इदारे कानून के मातहत हैं, अदालतों में पेश होने से किसी की बेइज्जती नहीं होती। दूसरी जानिब लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब ने एक सेमिनार से खिताब करते हुए कहा कि जज होना नौकरी नहीं है जिसमें इंसान नौकरी जाने का खौफ रखे। और साथ में उन्होंने भी ये कहा कि हुकूमत हमारी अगर इज्जत नहीं करेगी तो हमसे भी ये तवक्को ना करे कि हम किसी की इज्जत करेंगे। और अदलिया का काम आज़ादाना फैसले देना है, वो किसी की बी टीम नहीं हो सकती या किसी के मातहत काम नहीं कर सकती। ये तो कुछ रिमार्क्स थे जो हमने आपकी खिदमत में पेश किए, लेकिन अगले आने वाले चंद दिनों में अगर बहुत अहम फैसले कोर्ट की जानिब से आते हैं तो क्या हुकूमत के हवाले से इसी तरह की हम प्रेस कॉन्फ्रेंस देखेंगे। आजम नज़ीर तारड़ साहब ने भी उस दिन कहा कि अदालत के इस तरह के रिमार्क से उन्हें तकलीफ पहुंची है, और उन्होंने जब हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस की तो बहुत कुछ वो भी कह गए। आज के प्रोग्राम में इस पर हम बात करेंगे। हमें ज्वाइन करेंगे हमारे बहुत ही मोहतरम जनाब रऊफ हसन साहब, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेक्रेटरी इत्तलात भी हैं। सर आपको वेलकम कहते हैं। और मुझे लिटरली मतलब हमने आपको कभी इस तरह से नहीं देखा था, और लिटरली अफसोस हो रहा है कि मतलब बहसीत पाकिस्तानी हम आपसे माफी मांगते हैं जो कुछ आपके साथ हुआ। बात नहीं, यू बीन ऑलवेज बीन वेरी काइंड, और गुजर गया जो होना था गुजर गया। अच्छी बात यह है कि वो अपने मसमूम अज़ाइम में नाकाम रहे। आई एम स्टिल देयर, बिल्कुल। सो and I shall continue to fight. देखो आप बता रहे थे कि वो ब्लेड नहीं था, कुछ थोड़ा सा हमें बताएंगे कि वो डॉक्टर कह रहे हैं कि कोई ऐसा पंच था। डॉक्टर ने भी कहा है कि ये ब्लेड का कट नहीं है, ये प्रॉपर कोई इम्प्लीमेंट था। वो मेरा ख्याल है वो जो आया भी है उसके ऊपर सोशल मीडिया के ऊपर भी तस्वीर की है जो कि पास ऑन किया गया था वो। तो इट वाज यू नो लाइक दिस, वो उसकी शार्प एजेस थे और खासा बड़ा था, जैसे फॉर एग्जांपल द पाम ऑफ माय हैंड है ना, तो इस तरह से लाइक दिस यू नो ये था। तो ये इस्तेमाल हुआ। तो उस वक़्त जब कि उसने मेरा ख्याल है कि मुझे मारने के लिए जब उसका हाथ मूव करना शुरू किया ना, आई थिंक एट दैट मोमेंट इन टाइम आई डक्ड, और वो डक करने से ये हुआ है कि जो लाइन ऑफ टॉक असॉल्ट था वो माय नेक था, दैट वाज द जगुलर, और वो मैं ऐसे किया जब तो वो मेरा ये जो जबड़ा ना वो आउट ऑफ रेंज हो गई
اور یہ جبڑا جو ہے وہ سامنے آیا اور ہے. جسے آپ فوٹیج میں ہم دیکھ سکتے ہیں بیکاز وہ جس طرح سے انہوں نے آپ پہ دھاوا بولا اور 3 لوگ ایسے سامنے کھڑے ہو گئے کہ نظر نہ آئے کہ کس چیز سے آپ کو ہٹ کیا جا رہا ہے اور کس طرح سے. وہ سارا کچھ ہے جی. بیسیکلی آج تیسرا دن ہے اور ابھی تک کچھ نہیں ہوا. ان کو فرصت ملے پی ٹی آئی کے ہیڈ آفس کے اوپر اٹیک کرنے سے, ان کو فرصت ملے پی ٹی آئی کے لوگوں کو گرفتار کرنے سے, ان کو فرصت ملے ایسے اور بےہودہ کام کرنے سے, تو شاید ان کو کوئی وقت مل جائے کہ ان لوگوں کو پکڑے. وہ سب پورا ریکارڈ جو ہے وہ سی سی ٹی وی فوٹیج موجود ہے اس کی. میرا خیال ہے کہ اس کو 60 منٹ سے زیادہ ٹائم نہیں لگنا چاہیے تھا ان کو ٹریس کرنے میں. نادرا کے پاس سارا ریکارڈ پڑا ہوا ہے, سارا کچھ ہے, ہر چیز ہے. ایک کے اوپر بھی جو اسالٹ ہوئی ہے اور یہ لوگ وہی تھے, وہ گاڑی میں آپ جب بیٹھ رہے ہیں اور آپ کے پیچھے آ رہے ہیں, وہی لوگ ہیں. انہوں نے وہاں بھی حملہ کیا اور انہوں نے مجھے کہا ہے جب جی این این کے سامنے آئے ہیں تو انہوں نے کہا جی کہ ہم تو آپ کو 2 دن سے ڈھونڈ رہے ہیں, آپ کدھر غائب ہو گئے تھے, ہم آج آپ کو نہیں چھوڑیں گے. سو اٹس ویری کلیئر کہ وہ لوگ تھے, لیکن مجھے یقین ہے کہ جی وہ نہیں پکڑے جائیں گے. یہ جو بھی دشمن ہے کیا وہ اب اس نہج پہ پہنچ گئے کہ وہ خواجہ سرا بن گئے, اس کا مطلب اب یہی ہوا؟ میں کچھ نہیں کہنا چاہتا آسما اس سلسلے میں, لیکن پرابلم یہ ہے کہ یہ مجھے صرف اس چیز کا خیال آتا ہے کہ یہ ریاست کس طرف جا رہی ہے. بالکل. کیا ہم یہی ٹیکٹکس استعمال کریں گے جن کے ساتھ آپ کی پولیٹیکل ایگریمنٹ نہیں ہے, وہ لوگ ڈفرینٹلی سوچتے ہیں, تو کیا ان کو ختم کرنے کے لیے آپ اس قسم کے کنڈے استعمال کریں گے, ان کے اوپر لوگ چھوڑیں گے, ان کو قتل کریں گے, کیا اور ہر آواز کو شاید دبانے کی کوشش ہے. لیکن سر جو حکومتی وزراء, میں ذرا ان کا رد عمل آپ کی خدمت میں پیش کرتی ہوں. اعظم نذیر تارڑ صاحب نے جو سینٹ میں جو کچھ کہا وہ سنواتے ہیں, اور رانا ثناء اللہ صاحب اس حوالے سے کیا کہتے ہیں. لوگوں کے جان اور مال کے تحفظ کی باہر کیف اتنے بڑی آبادی میں یہ واقعات ہوتے ہیں, لیکن حکومت کی سنجیدگی پہ شک نہ کیا جائے. یہ خواجہ سراؤں والی بات بھی جو ہے یہ بھی سمجھ سے بالا تر ہے. یہ بڑی پرامن کمیونٹی ہے, تو اگر نوبت اب خواجہ سراؤں تک آ گئی ہے تو میرا خیال ہے کہ پھر ان کو صلح کر لینی چاہیے. رانا ثناء اللہ صاحب فرما رہے ہیں کہ اب نوبت ان تک آ گئی تو صلح کر لیں. وہ میسج دے رہے ہیں کہ پی ٹی آئی سے صلح ہی کر لیں. رانا ثناء صاحب انٹیریئر منسٹر بھی رہے ہوئے ہیں, اس سے پہلے یہ پنجاب میں ہوم منسٹر بھی رہے ہوئے ہیں, تو وہ تو خاصے اس قسم کی کمیونٹیز سے اور اس قسم کے انسیڈنٹ سے خاصے آگاہ ہوں گے, تو ان کو تو پتہ ہے کہ کون کرواتا ہے اور کیسے یہ کہاں پہ یہ سارا مینیج ہوتا ہے. سو ان کا جو میسج ہے اس میں شاید وہ بھی چھپا ہوا ہے, ہنٹ ہے ایک کہ جی یہ لوگ کروا رہے ہیں, تو صلح کس سے کرنی ہے, کس کا ہنٹ کر رہے ہیں کہ جی صلح کرا لیں. پی ٹی آئی سے کہہ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی سے صلح کر لیں. کون, یا پی ٹی آئی صلح کرے یا پی ٹی آئی سے صلح کرے, کس نے صلح کرنی ہے. تو وہ میں تو ابھی بھی سوچ رہا ہوں, وہ اگر رانا ثناء صاحب ہوتے تو ان کو پوچھتا, میں یہی سوال کرتا کہ جی کس نے کس سے صلح کرنی ہے, کس کی کس سے لڑائی ہے کہ جو کہ ہم صلح کر لیں. آپ کے جو آفس پہ سر حملہ ہوا ہے اور بالکل ایک لگتا کچھ ایسے کہ فیصلہ کر لیا گیا, آپ لوگوں کے ساتھ سختی سے نمٹنے کی کوشش ہوگی. آپ کے آفس پہ حملہ ہوا, وہ کہا گیا کہ ریاست نامی کوئی شخص تھے اور ان سے آپ لوگوں نے یہ زمین خرید لی تھی اور پھر اس کے بعد آپ لوگوں کے پاس تھی, لیکن جو سی ڈی اے نے نوٹسز بھیجے وہ پرانے ایڈریسز پہ بھیجے, جو پرانے جو اونر تھے ان کے پاس, پرانے ایڈریس کے اوپر بھیجے اور پرانے نام کے اوپر بھیجے, جس کی پراپرٹی یہ رہے ہی نہیں, اب یہ پی ٹی آئی کے نام ہے. وہ بہت عرصہ پہلے, کچھ سال پہلے خرید کے, اور وہ ریکارڈ بھی ہے سی ڈی اے کے ریکارڈ میں, وہ موجود ہے سارا کچھ. اس کے باوجود ہمیں کوئی نوٹس نہیں بھیجا انہوں نے, ہمیں کوئی نوٹس نہیں ملا. لیکن یہ جو کمشنر لاہور رہ چکے علی نواز رندھاوا صاحب اور چیئرمین سی ڈی اے بھی, ظاہری بات ہے ان کے پاس ذمہ داریاں اس وقت موجود ہیں. اس وقت زمان پارک پہ بھی ان کے دور میں حملہ ہوا تھا اور یہاں پہ اب آپ کے دفتر پہ, تو کیا حکومتی سرپرستی میں سب کچھ ہو رہا ہے اور آپ سمجھ گئے ہوں گے کس کے بندے اور کون انہوں نے اسلام آباد لے کے آئے؟ ہر چیز حکومتی سرپرستی میں ہو رہی ہے. ان کے پاس کوئی عوامی مینڈیٹ نہیں ہے. یہ جن کے تنابیں جن کے ہاتھ میں ہیں, ان کی تنابیں, وہ ان کو مجبور کرتے ہیں کہ وہ ڈانس کریں ٹو دیٹ ٹیون, تو یہ ڈانس کر رہے ہیں. تو یہ بھی سارا کچھ بالکل حکومتی سرپرستی میں ہوا ہے. وہ رسپانسبل ہیں اور وہ انشور کریں گے کہ یہ معاملہ بھی کسی ردی کی ٹوکری میں چلا جائے, جیسے کہ اس طرح کے ماضی میں ہونے والے تمام قصے جو ہیں وہ بھی ردی کی ٹوکری کی زینت بن چکے ہوئے ہیں. آپ کے جو وہاں پہ جماعت کے کارکن تھے اور آپ کے ساتھی بھی ہیں, عامر مغل صاحب, ان کو گرفتار بھی کیا گیا اور آج جب پروڈیوس کیا گیا ان کو عدالت میں پیش کیا گیا انسداد دہشت گردی کی عدالت میں, اور وہ ان پہ دفعہ یہ لگائی دہشت گردی کی, اور ایک راڈ ہے وہ انہوں نے اس سے پولیس پہ حملہ کیا اور وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ راڈ ان کے پاس نہیں ہے. تو عدالت بھی یہ سوالات پوچھ رہی ہے کہ بھائی آپ کس طرح سے لوگوں کو پکڑ دھکڑ کر رہے ہیں. تو آپ سمجھتے ہیں یہ کوئی مذاقہ خیز باتیں ہیں جو اس وقت سامنے بھی آتی ہیں, رپورٹ بھی ہوتی ہے. دیکھیے بنانا اسٹیٹ کا کانسیپٹ ہوتا تھا کسی زمانے میں, اور کہتے تھے کہ وہ جہاں کے لا لیسنس ہے اور کوئی آئین نہیں, کوئی قانون نہیں, وہ ایک بنانا اسٹیٹ.
ہم وہ تمام حدیں پھلانگ کر کے کوئی اور ہی قسم کی اسٹیٹ جو ہے نا وہ چلا رہے ہیں جہاں کے فرد واحد جو ہے وہ اس کا ڈکٹات جو ہے اس کا حکم نامہ جو ہے وہ جاری ہوتا ہے اور اس کے اوپر عمل کرتا ہے. تمام ریاستی مشینری چونکہ اپنی پوزیشنز کے لیے اسی شخص واحد کی مرہون منت ہے جو کہ الیکشن مینڈیٹ چوری کر کے ان کی جھولی میں ڈالا گیا ہے, تو یہ سارا کچھ ناچنے کے اوپر مجبور ہیں. تو یہ ناچنے والی پتلیاں ہیں ساری, وہ پرائم منسٹر ہو گیا, چیف منسٹر ہو گیا, اس کے منسٹر صاحبان ہو گئے, یہ جو بات کر رہے تھے نذیر طارق صاحب, یہ بھی ان تمام میں سے حقیر ترین ناچنے والی ریاست ایسے دو چھوٹے موٹے واقعات ہو شرم آنی چاہیے ایسی بات کرتے ہوئے. یہ بھی وہ پتلی کا تماشا جو ہے انہوں نے رچایا ہوا ہے پتلیوں کا, ان کو شرم آنی چاہیے. اگر آپ کے آپ سے کا قانون امپوز نہیں ہوتا اور آپ لالیسنس کو آپ اس طریقے سے ڈیل کرنا چاہتے ہیں تو پھر آپ کو کوئی حق نہیں ہے کہ آپ اس سیٹ کے اوپر بیٹھیں جہاں آپ بیٹھے ہوئے ہیں. بہت ساری زیادتیاں ہو رہی ہیں, بہت ساری خامیاں ہیں اور ہر چیزوں کی ہم لوگ نشاندہی بھی کرتے ہیں. آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ جو ایک تو پیمرا کے حوالے سے پیمرا نے نوٹس جاری کر دیے ٹیلی ویژن چینلز کو کہ عدالتی کارروائی کو آپ اس طرح سے براہ راست رپورٹ نہیں کر سکتے, حالانکہ مختلف جو ہیں پارلیمنٹیرینز ہیں ٹی وی پہ ٹاک شوز پہ آ کے بیٹھ کے جو باتیں کرتے ہیں اگلے دن نوٹس ان کو توہین عدالت کے جاری ہو جاتے ہیں. تو آپ کیا سمجھتے ہیں, اب ججز کے حوالے سے بھی شاید فیصلہ ہو گیا ہے کہ ان کی آواز بھی نہیں چلے گی, سامنے نہیں آئے گی, ان کی چیزیں رپورٹ نہیں ہوں گی؟ سب آوازیں بند کی جا رہی ہیں, سب آوازیں, وہ تمام خاص کر وہ آوازیں جو کہ لاجک اور ریزن کی آوازیں ہیں. میری آواز ان آوازوں میں سے ایک آواز ہے. میں نے ہمیشہ پلیٹ کیا ہے ریکنسیلیشن کی بات کی. میں نے لکھا ہے ہمیشہ کہ جی مل بیٹھیں, دیکھ لیں, بات کر لیں, اپنی اپنی غلطی مانیں اور اپنی اپنی حدود میں چلے جائیں. اور وہ حدود جو ہیں وہ ہمارے آئین نے ڈسکرائب کی ہوئی, ان حدود میں چلے جائیں. کوئی مسئلہ نہیں ہے اس ملک کا, بہت انڈسٹریس لوگ ہیں, محنتی لوگ ہیں, مسائل حل ہو سکتے ہیں. لیکن پرابلم یہ ہے کہ جب ایک شخص واحد کھڑا ہو کے کہے کہ نہیں یہ میری میرا کوئی رائٹ ہے, انہیرنٹ رائٹ ہے, واٹ ایور اٹ از بیسیکلی کہ میں نے ہی ڈکٹیٹ کرنا ہے اور میری ہی عملداری ہوگی, تو وہاں پھر پرابلم ہو جاتا ہے. اور انفارچونیٹلی آج جو اس ملک کا ایک کرائسس ہوا ہے, اٹس اے گریو کرائسس, وہ اسی ایک مائنڈ سیٹ کی وجہ سے ہوا ہے جس میں کہ شیئرنگ آف پاور آن دا بیسس آف کانسٹیٹیوشن اینڈ رول آف لا نہیں ہو رہی ہے. وہ کہتا ہے کہ نہیں جیسا میں چاہوں گا وہی ہوگا, جس طرف میں چاہوں گا یہ ملک موو کرے گا. 19A آزادی اظہار رائے سے متعلق ہے اور آپ کو آپ کا آئین اجازت دیتا ہے. لیکن آج سر ججز کے بڑے سخت ریمارکس آئے ہیں. اگر آپ احمد فرحات کیس میں بھی دیکھ لیں, لاہور کے جو چیف جسٹس ہیں وہ بھی بڑی سخت باتیں کر رہے ہیں. آپ کو کیا لگ رہا ہے, ایک تو آپ کا کیس ہے مخصوص نشستوں والا, 3 جون کو اس کی سماعت بھی ہونی ہے, آپ کو لگ رہا ہے آپ کو انصاف ملے گا سپریم کورٹ آف پاکستان؟ دیکھیے جو اس وقت اویکننگ ہے نا ودن دا جوڈیشری, ایک بہت ہی خوش آئند ڈیولپمنٹ ہے. میں نے اس کے اوپر لاسٹ ویک میں لکھا بھی تھا. اس ویک تو میں لکھ بھی نہیں سکا ہوں بیکاز آئی واز مچ. آپ کی بڑی ہمت ہے کہ آپ اسی دن سے میڈیا میں موجود ہیں. میں یہ لکھا ہے کہ یہ جو اویکننگ ہے ود ان دا, دیکھیے اگر آپ 76 سالہ تاریخ کے اوپر ایک سرسری نظر بھی دوڑائیں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ بہت سارے انسٹیٹیوشنز ادارے جنہوں نے کہ غلط رول پلے کیا ہے, اس میں سے عدلیہ بھی ایک رول ہے. یہ وہ ڈاکٹرن آف نیسیسٹی کے آتھرز ہیں جنہوں نے کہ جس کی بیسس کے اوپر جو ڈکٹیٹرشپس کو لیجیٹیمائز کیا ہے. تو یہ جو اویکننگ ہے اگر یہ مطلب یہ کنٹینیو کرتی ہے اور یہ پھیلتی ہے, اور مجھے لگ رہا ہے کہ یہ کنٹینیو کرے گی, مجھے لگ رہا ہے کہ یہ اور پھیلے گی, اسی لیے یہ ڈرتے ہیں. اگر آزادانہ فیصلے آنے شروع ہو جاتے ہیں تو ملک کی تقدیر بدل سکتی ہے. اس وقت فیصلے آنے والے ہیں. ہاں, اس وقت ملک کا جو مستقبل ہے اس کے کامیاب یا ناکام ہونے کا جو رسپانسبلٹی ہے وہ عدلیہ کے کندھوں کے اوپر پڑی ہوئی ہے. یہ جج صاحبان کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ آزادانہ فیصلے کرتے ہیں یا پھر شخص واحد کی قید میں رہ کر یہ فیصلے کرتے ہیں. اگر تو پہلے آزادانہ فیصلے کرتے ہیں تو ملک کی تقدیر لیٹ بھی ٹیل یو آسمان دنوں میں بدل جائے گی. بالکل. اور سر جن چیزوں کا آپ اشارہ کریں جس کی طرف آزاد عدلیہ آزادانہ فیصلے, تو آپ کو لگ رہا ہے خان صاحب سائفر والا کیس اس کا فیصلہ بھی تیار ہے, بالکل عدت والا وہ بھی ختم ہو گیا, اس میں 190 میں ضمانت ہو چکی ہے. تو آپ کو لگ رہا ہے خان صاحب جلد رہا ہونے والے ہیں اور انہی عدالتوں سے انصاف ملنے والا ہے, اور اسی لیے حکومتی پریشانی ہے وہ ہم سب کے سامنے عیاں ہیں ان کے چہروں پہ, یا کوئی قانون سازی کی تیاریاں ہو رہی ہیں سینٹ میں اور نیشنل اسمبلی میں کس طریقے سے, کس کوآرڈینیٹڈ طریقے سے ایک بروٹل اسالٹ کی گئی ہے جوڈیشری کے اوپر. کیوں؟ اس لیے کہ وہ آزادانہ فیصلے کرنا چاہتی ہے, آئین اور قانون کے تقاضوں کے مطابق فیصلہ کرنا چاہتی ہے. کہاں کا قانون ہے, کہاں کا آئین ہے جس کو کہ آپ انفورس کر رہے ہیں, جس کی بیسس کے اوپر آپ چاہتے ہیں کہ جی آپ کی انا کی تسکین ہوتی رہے اور آپ کی انا کی مساج ہوتی رہے اور اسی طرح کے فیصلے آتے رہے. یہ نہیں ہو سکے گا.
یہ نہیں ہو سکے گا. ملک بدل رہا ہے, لوگوں میں اتنی اویئرنیس آ چکی ہوئی ہے, بہت اویئرنیس ہے, لوگ نہیں گیون کریں گے. میں گیون نہیں کروں گا. آپ نے نہیں کیا. آئی ایم اے پیسفسٹ. آپ زندہ مثال ہیں. میں ہمیشہ کہتا تھا کہ بیٹھو, بات کرو, ٹیک اے اسٹیپ بیک, پانڈر. بار بار میں کہتا تھا. میں بھی مجبور ہو گیا ہوں یہ سوچنے کے اوپر کہ شاید وہ حد کراس ہو چکی ہوئی ہے. شاید یہ لوگ جو ہیں انہوں نے اپنا مائنڈ میک اپ کر لیا کہ نہیں, ہم نے کوئی بات نہیں کرنی, اور یہ کہ ہم نے اپنی جو ہماری جو ایک ہمارا مائنڈ سیٹ ہے اس کو امپوز کرنا ہے باقی تمام رایا کے اوپر, تمام لوگوں کے اوپر. تو یہ میں ان کو بتانا چاہتا ہوں فرینکلی آپ کے پلیٹ فارم سے کہ یہ نہیں ہوگا, ایسا نہیں ہوگا, یہ ہو نہیں سکتا. یہ قوموں کی تاریخوں میں یہ نہیں ہوتا. اور یہ جو قوم ہے اس وقت ایک چینج کے دہانے کے اوپر کھڑی ہے. میری تمام لوگوں سے پھر یہ گزارش ہوگی کہ اس چینج کو ہونے دیں, ملک کو بدلنے دیں. ملک نے آگے جانا ہے. 76 سال سے یہ ملک جو ہے یہ ایسے گھوم رہا ہے. اگر اس کو ایک ڈائریکشن ملی ہے تو کوشش کریں کہ ہم سب اپنا اپنا حصہ ڈالیں اس میں. آپ بڑی ہمیشہ کی طرح بڑی اچھی باتیں کر رہے ہیں, لیکن شاید کوئی ان باتوں کو سنے. اور آپ یاد ہے ہمیشہ یہی بات کرتے ہیں, اور میں ہمیشہ کہتی ہوں کہ یہ بات کون سنے گا. جو ظاہری بات ہے سیاسی معاملات اس وقت پاکستان کے اندر چل رہے ہیں, حتیٰ کہ عزت بل آپ نے دیکھا ہوگا لاہور پنجاب اسمبلی میں, اور ڈیفیمیشن کے حوالے سے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا بڑے عہدوں پہ بیٹھے ہوئے لوگوں پہ اب بات کریں گے, آپ سوال اٹھائیں گے, یا کوئی آپ ٹویٹ کر دیں گے, یا ٹک ٹاک جو اکثر لوگ بناتے ہیں وہ اب سب حد تک عزت میں آ جائیں گے؟ یا یہ چاہ رہے ہیں, یہ ایسے ہی چاہ رہے ہیں. لیکن دیکھیے ایک خوش آئند بات وہاں کیا ہوئی ہے. دیکھیے تمام آپ کی جو آپ کی اپنی تنظیمیں جو ہیں انہوں نے اس کو ریجیکٹ کر دیا, اسٹرانگلی ریجیکٹ کر دیا. پیپلز پارٹی نے اپنے آپ کو ڈسٹنس کر لیا ہے. ایم کیو ایم کی پوزیشن بھی ایمبیولنٹ ہے. تو ایک جو ہے وہ اس وقت ارینا میں وہ اپنی وہ کیا کہتے ہیں اس کو پہلوانہ لباس زیب تن کی ہے, وہ کھڑا ہے. ایک وہ شہباز شریف کہ وہ اس نے کہتا ہے ہم نے ڈیفیمیشن, اور اس کی جو نیس سر, اور وہ بل بھی آیا پنجاب سے, نہ کے پی سے آیا, نہ سندھ سے آیا, نہ بلوچستان سے. تو سمجھ آئے آپ, اس قسم کے بےہودہ چیز کو آتھر نہیں کرنا چاہے گا سوائے یہ آل شریفین جو ہیں. اور یہ میرا خیال ہے کہ نہیں آگے چلے گا, یہ چل نہیں سکتا. ان کے پاس نمبرز نہیں ہوں گے. پنجاب اسمبلی اگر پاس بھی کرتی ہے تو دیکھیے یہ جب عدالت کے ڈومین میں آئے گا تو یہ عدالت اس کو اڑا کے ناک آؤٹ ہو جائے گا. پچھلے دنوں آپ کے امریکی سفیر سے ملاقات ہوئی, وہ آپ سے آ کے ملے, کوئی خاص میسج دیا؟ کل یونائٹڈ نیشنز کا کوئی وقت بھی آیا آپ کے آفس؟ کل وہ بھی ایک عجیب کہانی ہے جو انہوں نے کیا ہے جی. پرسوں تھا یا کل تھا؟ پرسوں تھا جی, بالکل. آپ کے آفس آئے, میں بیٹھا ہوا تھا تو حماد اظہر آیا 2 منٹ کے لیے سر میرے پاس آیا کہ روف بھائی جو ہوتے تھے just a day old, so they wanted to come and sort of show their solidarity with me. اور یونائٹڈ نیشنز کا وقت بیٹھا ہوا تھا ہمارے وہاں, اور وہ آئے تھے الیکٹورل پروسیسز وغیرہ ڈسکس کرنے. میں تھا, گوہر صاحب بیٹھے ہوئے تھے, ہمارے وکیل صاحب بیٹھے ہوئے تھے, ایک تو ہمارے جو ایم این اے سلیکٹ ہیں وہ بیٹھے ہوئے تھے, بات کر رہے تھے. گوہر صاحب نے بات کی, ان کو پرائز کیا. میری باری آئی تو میں نے اپنا بریف دیا. میرے پاس کچھ اور لوگ بھی آئے ہوئے تھے, لوگ آ رہے تھے ملنے کے لیے. تو میں نے کہا, پھر ان سے میں نے ایکسکیوز مائی سیلف, سو آئی وینٹ انٹو مائی روم. ان سے میں مل رہا تھا تو میرا جو اٹینڈ کرتا ہے وہ آیا, کہتا جی کہ پولیس نے دھاوا بول دیا. تو میں نے کہا کیا ہوا ہے؟ وہ پولیس انٹر کر گئی جی ہمارے دفتر میں. میں نے کھڑکی ہے میری اوپر ہے جو میں آئی ایم 2nd فلور, تو میں نے جا کے دیکھا تو چاروں طرف ہماری پولیس انہوں نے گھیرے میں لیا ہوا تھا. گاڑیاں کھڑی تھیں, پرزنرز وینس کھڑی تھیں, سارا کچھ تھا. اور میں نے کہا آپ نے ان سے سرچ وارنٹ کہا ہے؟ کہتے ہیں ہاں جی اس نے کہا ہے, لیکن کہتے ہیں کہ سی سی پی او ہے خود, وہ کہتا ہے جی آپ ہوتے کون ہیں مجھ سے سرچ وارنٹ ماننے والے. دس از دی کائنڈ آف ایروگینس دیٹ وی فیس. یہ گریٹ 16, 17, 18, 19 کے جو لوگ ہیں یہ اس طریقے سے ڈومینیٹ کرتے ہیں, بیکاز پیچھے مجرمین بیٹھے ہوئے ہیں نا, ان کو پتہ اوپر مجرمین ہے جو کسی دوسرے کو چیک نہیں کر سکتے. انہوں نے پھر آئے وہ کمرے, ہر کمرہ سے روم ٹو روم انہوں نے تلاشی لی. دے ور لوکنگ فار حماد اظہر. ہم نے ان کو کہا جی کہ حماد نہیں ہے یہاں, ہم نے یہاں تک بھی کہہ دیا جی وہ جا چکا ہوا ہے یہاں سے, ہی از ناٹ ہیئر. تو وہ اس کے بعد انہوں نے کہا نہیں ہم نے تلاشی لینی ہے, سرچ وارنٹ. میں نے بھی پوچھا, کہتے نہیں ہے ہم نہیں ایسے ہی لیں گے تلاشی. اس کے بعد وہ اس کمرے میں گئے جہاں کہ یونائٹڈ نیشنز کے ساتھ میٹنگ ہو رہی تھی, ہمارا کانفرنس روم ہے, اور انہوں نے دروازہ آدھا کھولا ہوئی. سی سی پی او نے میرا خیال اور اس میں گوہر صاحب کو گائیڈ کرتا ہے آپ آئیں, یو کم ہیئر, میٹنگ ہو رہی ہے, اور پولیس انٹر کر کے. سو گوہر صاحب دا جینٹلمین دیٹ ہی از, ہی اسٹیپڈ آؤٹ. ان کے ساتھ بات کی انہوں نے کی, اس کو ہی ٹرائی ٹو ریزن اٹ آؤٹ ود دیم کہ جی جائیں آپ, یہ آپ نہ کریں, بٹ دے سیڈ جسٹ ٹیک اٹ آؤٹ. سو گوہر صاحب دین وینٹ بیک, اور وہ نیچے چلے گئے, اور نیچے سے پتہ چلا جی کہ لیڈی پولیس بھی آ گئی. میرے ساتھ وہ علیمہ بی بی اور ان کی بہنیں بیٹھی ہوئی تھی اس وقت, وہ لوگ آئے تھے. تو
उन्होंने फिर लेडी पुलिस आई, फिर उन्होंने कमरा तलाशी ली, उसके बाद वो नीचे जाके खड़े हुए, ना अंदर से किसी को बाहर जाने दे रहे थे, ना बाहर से किसी को तो उस वक्त ने नहीं पूछा कि ये आप लोग ऐसे कौन से क्रिमिनल्स हैं कि आप लोगों के ऊपर ऐसे पुलिस आ जाती है? द वर्स्ट पार्ट वाज कि जब वो यूनाइटेड नेशंस के लोग वहाँ उसके बाद मीटिंग के बाद वहाँ से निकले तो उन्होंने कहा जी कि हम आपको भी नहीं निकलने देंगे, उनको रोक लिया। अच्छा, तो फिर बीच हम लोगों ने कोई बड़े बीच में उनसे कहा जी कि खुदा के वास्ते ये लोग आए हुए हैं, ये क्या रिपोर्ट करेंगे बाहर? कहते जी हम इनकी गाड़ियों की तलाशी लेंगे। फिर उनकी गाड़ियों की तलाशी ली पाकिस्तान उस वक्त ने क्या कहा? वाले देखिए उनके बहादुरी, उनको तगमा बनना चाहिए ना, उनको तगमाए शुजात या तगमाए कारकर्दगी उनको दें, सबकी चेस्ट के ऊपर उन्होंने ये बदनुमा दाग लगाए उनके चेहरे के ऊपर। उन्होंने कहा जी कि उनकी गाड़ियों की तलाशी ली और फिर वो उनको ले गए। अब ये क्या इमेज जो इन्होंने इस मुल्क का पोर्ट्रे किया है। By the way, then I briefed the UN people also, okay, this is what is happening to us on a daily basis. They were shocked. They were shocked to see this drama right in front of their eyes. Right in front of their eyes. ये क्या मुल्क का इमेज बाहर भेज रहे हैं? शायद इन लोगों को एहसास ही नहीं है, शायद ये सोचते ही नहीं है, कहते हैं नहीं हमारी दिक्कत जो है वही है और कुछ भी नहीं है और कोई हकीकत नहीं है। सर आपको क्या लगता है? कब तक लेके जाएंगे? बिल्कुल कहाँ तक लेके जाएंगे? खासे मुश्किल हैं। फिर रात को जो उन्होंने किया हमारे दफ्तर के साथ, वो दफ्तर में तोड़फोड़ सब कुछ कर दी। मुशाहिद हुसैन साहब का मेरे नज़र से एक बयान गुजरा, उन्होंने कहा कि इससे पहले कि बाहर से किसी का फ़ोन आए, किसी अमेरिकन का फ़ोन आए, तो कैदी नंबर 804 को आप खुद ही छोड़ दें। तो आपको लग रहा है कोई बाहर से या अमेरिका की जानिब से कोई प्रेशर आएगा जो आपसे मुलाकातें में कोई इस सिलसिले में? मुशाहिद हुसैन को कोई ख्वाब आया या पता चला तो वो उनके बड़े करीब हैं, वो मेरा ख्याल उनसे डायरेक्ट लिंक भी होगा उनका। देखिए मैं तो शख्स को ट्रस्ट ही नहीं करता, कुलियतन जो उनका कॉन्टेक्ट रहा है वो भी सबके सामने है, किस तरीके से वो पार्टियां बदल के अपनी इंश्योर करते थे सीट सेनेट में। दिस इज अ रियलिटी, दिस इज कॉल्ड इंटेलेक्चुअल करप्शन। मैं कोई और स्ट्रॉन्ग टर्म नहीं इस्तेमाल करूंगा, तो मैं उसके ऊपर तो कमेंट करना भी अपने लिए मैं नहीं करना चाहूँगा। लेकिन इस मुल्क के मसाइल ना अमेरिकन प्रेशर से हल होंगे, ना सऊदी प्रेशर से हल होंगे, ना किसी और प्रेशर से हल होंगे, और ना ही उनके प्रेशर से हल होने चाहिए। बिल्कुल इस मुल्क के मसाइल इस मुल्क के अवाम के प्रेशर से हल होने चाहिए। अवाम ने तो आपको मैंडेट दे दिया, और वो जो मैंडेट है 45 से 47 वो है रास्ता, उसकी बात करें मुशाहिद साहब कि वो मैंडेट को एक्सेप्ट किया जाए जो अवाम का मैंडेट है। व्हाई आर वी टॉकिंग अबाउट अमेरिकन प्रेशर और सऊदी प्रेशर और somebody guaranteeing an agreement between multiple forces in Pakistan? क्यों? जब ये मुल्क एक जमहूरी मुल्क होना चाहिए, आईनी मुल्क होना चाहिए, तो फिर क्यों हम इंतजार करें या एक्सेप्ट करें? I'm one of those people, I would not accept American intervention or any other intervention to resolve the political crisis in Pakistan. इस मुल्क के अवाम का मैंडेट एस्टैब्लिश होना चाहिए, वो कबूल होना चाहिए, काश वो होगा, उसका एहतराम हो, वो होगा। आसमा चौधरी साहिबा वो होगा, उसके बगैर ये मुल्क जो है इस फस्तायत के शिकंजे से नहीं निकल सकता, और इसको फस्तायत के शिकंजे से निकलना होगा अगर इसने आगे बढ़ना है तो इंशाल्लाह। बिल्कुल, ये हम सब होपफुल हैं इस हवाले से। आखिरी बात करेंगे, बिल्कुल आपकी सिक्योरिटी इस वक्त सबसे बड़ी प्रायोरिटी है आपके लिए और आपकी सेफ्टी। कोई हुकूमत ने आपको सिक्योरिटी प्रोवाइड की इतने बड़े साने के बाद? इतना बड़ा आप पे कातलाना हमला हुआ है एक तरह से, कोई सिक्योरिटी आपको? सुना है कि उनकी सफ़े मातम बिछी हुई है कि ये बच कैसे गया। हुकूमती हलकों में सफ़े मातम बिछी हुई है। छोड़ें आसमा, क्या बात करते हैं। देखिए सर, कैसे छोड़ सकते हैं आप? हमारे सामने जिंदा जीती जागती मिसाल है। दिल दुखाने की बात करते हो, किस ज़माने की बात करते हो। ये लोग तो खुश हैं कि जो भी आवाज़ें हैं जो लॉजिक एंड रीज़न की बात करती हैं, उन आवाज़ों को खामोश करने के पीछे पड़े हुए हैं। करते हैं, कितनी आवाज़ें खामोश करेंगे, कितने लोगों को उठाएंगे, कितने लोगों को मारेंगे। खान साहब ने क्या कहा? कितना कहा? खान साहब से जब मुलाकात हुई, खान साहब was very angry. I met him yesterday. Very angry. He sent his personal squad to me. Toph ke saath. So that's how I'm moving these days now. मैं बंदा जो कि ड्राइवर रखने का, मुझे याद है आप हमेशा आते हैं, आप पैदल आ रहे होते हैं यहाँ से, आप पीछे जियो के ऑफिस चले जाते हैं, एक टीवी के ऑफिस चले जाते हैं। बिलीव ही नहीं करता इस किस्म की किसी चीज़ में। ना मेरा को किसी के साथ दुश्मनी, ना किसी के साथ कोई डिस्प्यूट, ना कोई मेरा जायदाद का प्रॉब्लम, ना मेरा कोई और मसला। मुझे भी इस आई हैव टू मूव। क्या इन चीज़ों से खान साहब को कमज़ोर किया जा सकता है, प्रेशराइज जो उनके करीबी साथी हैं और उनको चुन चुन के निशाना बनाया जाए? तो ये कोशिशें हैं शायद। इतना अरसे के बाद 9 महीने से वो बैठा हुआ अभी भी नहीं समझ सके। नहीं, ये प्रेशर वही है कि जी हमने आपको नहीं छोड़ना, आप हमारी बात माने तो छूट जाएंगे। वो नहीं मानेगा। कल भी उन्होंने कहा है कि जी तैयार हो जाओ पब्लिक कॉल दे रहे हैं के लिए। जी उन्होंने कहा है कि सबको तैयार कर दो, मैं किसी वक्त भी कॉल दे सकता हूँ। तो वो कह रहे हैं कि मेरे पास कोई ऑप्शन नहीं छोड़ है सवाइस के कि मैं पब्लिक मूवमेंट लॉन्च करूँ।
The party is preparing itself, for a public movement. میں آج بھی صاحب اقتدار لوگوں سے اپیل کرتا ہوں, take a step back. At the end of the day, یہ ملک نے جمہوری بھی ہونا ہے, اس ملک نے آئینی بھی ہونا ہے, جو ہمارا آئین کہتا ہے, اور یہ آگے بڑھے گا, اور انہی راہوں پہ آگے بڑھے گا. So before it is too late, they should take a step back. بہت بہت شکریہ. ہمارے پاس الفاظ نہیں ہیں, اور جو کچھ آپ کے ساتھ ہوا ضرور ہم نے اس کی مذمت بھی کی ہر فورم سے, اور آئندہ بھی کرتے رہیں گے. اور اسی نوٹ کے ساتھ کہ رؤوف صاحب یہی کہہ رہے ہیں کہ ایک سٹیپ آگے چلیں اور پاکستان کا سوچیں. اگر پاکستان کا سوچیں گے تو تمام معاملات ٹھیک ہو سکتے ہیں. اس کی بات ہوگی ججز کے معاملے کے حوالے سے, اور کیا واقعی کوئی ایسی آپشن موجود ہے. پچھلے دنوں رانا ثناءاللہ صاحب کا فرمانا تھا کہ جو موجودہ 6 ججز ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے, انہوں نے جو لیٹر لکھا ہے اس حوالے سے کوئی ایسی سوچ کار فرما ہے کہ آؤٹ آف کورٹ کوئی سیٹلمنٹ ہو سکتی ہے. کیا باقی ایسا ممکن ہے یا نہیں؟ اور جو دیگر معاملات ہیں, جوڈیشل ایکٹیویزم کی ہم بات کریں یا جوڈیشری پہ کچھ پابندیاں قدغنے لگانے کی بات کریں, کیونکہ میڈیا کی زبان بندی تو کی جاتی ہے, لیکن کچھ ججز کے حوالے سے بھی ہم دیکھتے ہیں آئے روز ایسے اٹیک کیے جاتے ہیں. کچھ کہا جاتا ہے کہ پراکسیز کے ذریعے ایسے معاملات سامنے لائے جاتے ہیں. اسی پہ مزید ہم بات کریں گے اور کچھ تجزیہ جاننے کی کوشش کریں گے. ہمارے سے موجود ہوں گے بہت ہی محترم جناب کنور دلشاد صاحب, سابق سیکریٹری الیکشن کمیشن رہ چکے ہیں, اور سابق صوبائی وزیر بھی سر آپ رہ چکے ہیں. آپ کو ویلکم کہتے ہیں آج کے شو میں. کنور دلشاد صاحب, سب سے پہلے تو یہ فرمائیے گا, جو آپ نے اپنے کالم میں بھی اس چیز کو مینشن کیا ہے کہ رانا ثناءاللہ صاحب کی جو تجویز تھی کہ ججز کے ساتھ کوئی آؤٹ آف کورٹ سیٹلمنٹ ہو سکتی ہے یا نہیں ہو سکتی, اور یہ جو 6 ججز والا معاملہ آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ کہاں جا کے تھمے گا طوفان؟ دیکھا جی, یہ سارے معاملے ہیں عدالت کے معاملات ہیں. یہ 6 ججوں نے جو خط لکھا ہے, اس کو حکومت کی جو وزراء ہیں وہ اس کو سنجیدگی سے نہیں لے رہے. معاملہ بہت سیریس ہے, اور وہ 6 ججوں نے 6 ججوں کا جو فیصلہ ہے وہ سپریم جوڈیشل کونسل میں طے ہوگا. جس طرح کہ انہوں نے آنریبل چیف جسٹس نے ایک باقاعدہ ایک بینچ تشکیل دیا ہوا ہے, ان کے بھی 6 رکنی بینچ ہے, تو وہاں یہ فیصلے ہونے. اب یہ کہنا کہ آؤٹ آف دی وے جا کر آؤٹ آف دی کورٹ میں اس کے کوئی بارے میں کوئی بات کی جائے, یہ نامناسب بھی ہے اور ناممکن بھی ہے. اب پہلی بات یہ ہے کہ پریزیڈنٹ پاکستان کے پاس اختیارات ہی نہیں. پریزیڈنٹ ایک علامتی ایک طور پر صدر ہے پاکستان کے, اس کے لحاظ سے ایک اور بڑا ہے کس قانون آئین کے تحت کہیں گے کہ ہم کورٹ سے باہر فیصلہ کریں. ایک آرٹیکل 186 ہے, 186 میں تو صرف ایک سپریم جوڈیشل کونسل کے ذریعے یا پاکستان سے رائے لی جاتی ہے, ایڈوائزری رائے لی جاتی ہے. تو اب یہ باہر بیٹھ کے فیصلہ کرنا یہ ناممکن ہے. یہ فیصلہ اب یہ چند دنوں میں 3 جون کو تو فیصلہ بڑا اہم مخصوص نشستوں والا وہ تو بہت اہم آ رہی ہے, 6 مخصوص نشستوں کے بارے میں. ٹھیک ہو گیا. اس کے ساتھ ساتھ وہ سپریم کورٹ پاکستان میں ان کا فیصلہ بھی ہونا ہے. ادھر آپ یہ دیکھیں نا, عدلیہ, انتظامیہ, محکمہ, اسٹیبلشمنٹ سب ایک دوسرے کے بارے میں شکوک و شبہات کے مطلع ہو چکے ہیں. صحیح ہو گیا. ابھی نواز شریف صاحب نے جو ابھی چند روز پہلے جو پریس کانفرنس کی, انہوں نے 90 سے لے کر 2018 2024 تک کے سارے معاملات کو جو ہے وہ زیر بحث لے کے آئے, اور وہ بار بار کہہ رہے کہ مجھے کیوں وزارت عظمیٰ سے فارغ کیا گیا. یہ ساری بات دیکھ رہے, وہ ججوں کے بھی انہوں نے نام لیے ہیں. جی جی بالکل, ان کا میرے پاس ایک آڈیو ٹیپ بھی موجود ہے ثاقب نثار صاحب. بات ابھی آپ چند ابھی دیکھیں کہ کل پرسوں کی بات ہوئی ہے, ابھی معاملہ طے ہو گیا ہے. ٹھیک ہے کہ پی ٹی آئی اس وقت انڈر ہاٹ واٹر میں ہے, اور وہ اس لحاظ سے کہ ان کی پالیسی بھی درست نہیں ہے. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ ہم سب پاکستانی ہیں, ہمیں اسٹیبلشمنٹ کا ظاہر سب نے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو سپورٹ کرنا ہوتا ہے. یہ 9 مئی کا واقعہ ہے, یہ اتنا سنجیدہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ اس کو اس طرح آرام سے نہیں لے گی, اس کے بارے میں فیصلہ کرے گی, منطقی نظام تک پہنچائے گی. اس میں ابھی کر رہے ہیں, ممکن ہے زیادہ طور پر انہیں کوئی لال آرڈر کی صورتحال خراب کی, خاص طور پر خیبر پختونخوا کی طرف سے آ گیا, کہیں سے بھی آ گیا, تو پھر حکومت کے پاس تو بڑے طریقے بھی ہیں, اور آئین اور قانون کے مطابق سب فیصلے ہو جاتے ہیں. صحیح, وہ سب کے سامنے ہیں, لیکن بہرحال حالات ٹھیک نہیں جا رہے. حالات آپ کو سر ابھی ٹھیک نظر نہیں آ رہے. لیکن ابھی جو آپ نے اپنے کالم میں مینشن کیا کہ صدارتی ایمرجنسی لگانے کی بھی کوئی ایسی بات ہو سکتی ہے, کوئی آپشن ایسا زیر غور ہو سکتا ہے, تو آپ کو لگ رہا ہے اب آزاد عدلیہ اس کے ہوتے ہوئے آزاد پارلیمان موجود ہے, اور ظاہری بات ہے پارلیمنٹ سے اس کو ویلیڈیٹ کرنا ہوتا ہے, اگر آپ کوئی بھی ایسا اقدام کرتے ہیں تو آپ کو لگ رہا ہے کوئی ایسی آپشن بن سکتی ہے کیا؟ دیکھیں جی, سب سے بڑی ریاست ہوتی ہے, ریاست کا جو مقام ہے وہ آئین سے بالادست ہے. ریاست ہے تو بعد میں آئین بنتے جاتے ہیں. آئین میں تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ جنرل ضیاء الحق صاحب نے 5 جولائی کو مارشل لگا دیا, آئین ختم کر دیا, معطل کر دیا.
इसी तरह परवेज मुशर्रफ साहब ने 12 अक्टूबर को आइन मुअत्तल कर दिया, फिर 3 नवंबर को आइन मुअत्तल कर दिया। इसके ये तो आए, फिर इसके 18वीं अमेंडमेंट आ गई, 20वीं, 27वीं, 28वीं, ये इस तरह के मामला तो चलते रहते हैं। अब अगर हमारी और सबसे बड़ा इनको महसूस होना चाहिए कि जनरल परवेज मुशर्रफ साहब ने जो 3 नवंबर को जो इमरजेंसी लगाई थी, वो कोर कमांडिंग कॉन्फ्रेंस में लगाई गई थी। बिल्कुल, वो जब कोर कमांडर की तरफ से आई थी इमरजेंसी, वो इमरजेंसी किसी सिविल की तरफ से नहीं आई थी। बाद में एंडोर्समेंट तो कर दी थी अब उस वक्त की कौमी असेंबली ने भी और उस वक्त की काबीना ने भी, लेकिन फैसला तो वहीं से आया था ना, कोर कमांडिंग की तरफ से। जी। अब अगर ये देखते हैं कि मुल्क की रियासत खतरे में पड़ गई है, हालात बहुत खराब जा रहे हैं, अदलिया जो है वो अपनी तरफ से जा रही है। एक आप देखें, हमें बड़ा हैरानगी होती है, एक अच्छा शायर है, हमें तो कभी नाम ही नहीं सुना, उसका क्या बेचारा है, क्या नाम, अहमद फरहाद, और उसके खातर जो है इस कदर हमारी हाई कोर्ट, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के इस तरह से अंदाज से बयान दे रही है, सेक्रेटरी डिफेंस भी आ जाए, सेक्रेटरी दाखिला भी आ जाए, सेक्टर कमांडर भी आ जाए, तो ये एक ठीक है, एक शायर ने कोई शायरी वायरी कर दी उसने, तो वो उसके बारे में फैसला हो जाएगा। अदालत अपने हमारी तमाम, लेकिन आप नहीं समझते सर, जो जबरी गुमशुदगी की बात होती है और अगर अदालतें बोलती हैं, क्योंकि आज भी लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस वो ये फरमा रहे हैं कि हमसे फिर कोई अगर हुकूमत हमारी इज्जत करेगी तो हम भी रिस्पेक्ट करेंगे, अगर ऐसा नहीं होगा तो फिर हमसे भी कोई ऐसी इज्जत करने की तवक्को ना रखे। ये जो सारी बातें इस वक्त हो रही हैं, जस्टिस कियानी के रिमार्क्स हैं वो आपके सामने हैं, तो आपको लग रहा है कि जुडिशरी ने अब फैसला कर लिया है कि किसी के आगे घुटने नहीं टेकने, खा इस्टेब्लिशमेंट हो या हुकूमत हो? ये दुरुस्त कहा है। देखो जी, जस्टिस मोहसिन कियानी साहब जो है बड़े आप राइट चीफ जस्टिस हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, उनका फैसला जो है वो बड़े रियासत के मफाद में ही आएगा। लेकिन सबसे बड़ी बात ठीक है कि अब आइंदा 6 जजों के फैसले के बाद अब मुमकिन, अब जो है दबाव तो पहले तीखी अंदाज से तो होगा, जब 6 जजों ने खत लिखे हैं, लेकिन बहरहाल अब इसी तरह के कोई किसी किस्म के बारे में मुदाखलत नहीं होगी, और ये मुदाखलत का फायदा किसको पहुंचेगा ना होने का, वही होगा। अब ये जो इलेक्शन ट्रिब्यूनल में जो केस चल रहे हैं, 80 केस हैं इलेक्शन ट्रिब्यूनल में, तो उसमें थोड़ी सी शरारत तो की है हल्की फुल्की मौसीकी हमारी सूबाई हुकूमत ने, यानी जजों को अपॉइंट ना करना, तो जज को ना करना, लेकिन इसके बावजूद भी इस्लामाबाद लाहौर हाई कोर्ट का चीफ जस्टिस साहब बहुत अपराइट चीफ जस्टिस हैं। ठीक, ये जजेस वाला मामला, अभी जो आपने इमरजेंसी वाली बात की थी, आपने उस चीज की वजाहत फरमाई थी कि उस वक्त परवेज मुशर्रफ थे और कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस में ऐसा फैसला हुआ था। अब तो देखिए सदर जरदारी बैठे हैं, बड़े मफामत के बादशाह कहा जाता है, तो आपको लग रहा है, ये मैं दोबारा यही सवाल दोहराऊंगी कि ऐसी क्या ऑप्शन जेरे गौर है इस वक्त? जरदारी साहब के पास कोई इख्तियारात नहीं है, वो तो आराम से दुबई बैठे हैं, ठीक है, बैठे रहे दुबई, उनका कोई इख्तियार नहीं है। सबसे बड़ी अहम बात ये होगी, इलेक्शन ट्रिब्यूनल के फैसले आने वाले हैं, और इलेक्शन ट्रिब्यूनल में आज ही हम जो देख रहा है वो डेट पड़ गई है 20 या 21 जून को, जिसमें कि मरीम नवाज के इलेक्शन को चैलेंज कर दिया गया है। इसी तरह नवाज शरीफ का भी चैलेंज हो गया 130 है। तो ये जो बड़े बड़े अहम जो चैलेंज हो गए हैं, और फारा 45 और 47 का जो मुआवजा किया जाएगा नादरा के जरिए, ये सारी हकीकत सामने आ जाए। तो ये हकीकत तो फिर यही थी कि मरियम नवाज भी वो सीट हार चुकी थी, हकीकत यही थी कि मियां साहब भी ये सीट अपनी हार चुके थे। तो जब ये हकीकत वाजे हो जाएगी और वाजे फैसले आएंगे, तो आपको लग रहा है फिर कहीं दीगर दूसरी तरफ मामला चले जाएंगे, ये जिस खतरे का आप इंडिकेशन कर रहे हैं इस वक्त? सब मामले पार्लियामेंट के जरिए होंगे, कोई इसमें ऐसा पार्लियामेंट के जरिए इस तरह से होंगे कि अगर ये सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल अपनी ज्यादा से ज्यादा सीटें ले जाती है इलेक्शन ट्रिब्यूनल के जरिए, 30-40 सीटें ले जाती हैं, और 30-40 77 सीटें को मिल जाती है, मखसूस नशिस्तें मिल जाती हैं, तो ये डालते रहेंगे प्रेशर, बहुत नजदीक पहुंच जाएंगे वजीर आजम के चेयर पर, इनके पास तादाद पहुंच जाएगी 155 के लगभग हो जाएंगे। 10 मेंबरों को चाहिए, तो हर वक्त दबाव में रखेंगे वजीर आजम को भी, वजीर आला को भी, और स्पीकर सूबाई असेंबली पंजाब को भी हर वक्त दबाव में रखेंगे। तो इस दबाव में फिर करेंगे क्या? फिर दबाव में क्या करेंगे? फिर पकड़ दकड़ करेंगे, इनके लोगों पर हमले करवाएंगे, इनके ऑफिसेस को तोड़ेंगे, फिर यही कुछ होगा, फिर कोई सियासी इंतकाम ही होगा? नहीं, सबसे बड़ी अहम बात यह है आसमा, महसूस करे को महसूस नहीं हो रहा, सहमा बात यह है, मैं बताता हूँ, वो ये बात ये हो रही है कि बाहर से इतनी जो इन्वेस्टमेंट आ रही है वो रुक जाएगी। अब वो इन्वेस्टमेंट जितने कोशिश कर रहे हैं, जब आसिम मुनीर साहब अपने स्पेशल जो उनका है इनिशिएटिव अपना फोरम, उसके जरिए जो कर रहे हैं वो सब रुक जाएगा। वो कहेंगे जी पाकिस्तान के सियासी सूरत हाल दुरुस्त नहीं है, हम कैसे आपको पाकिस्तान इन्वेस्टमेंट करें। शहबाज शरीफ गए हैं,
बहुत अच्छी पेशकश लेके आ रही है। लेकिन वो जहां भी जाते हैं कुंवर साहब, फिर उनको ये भी कहा जाता है कि आपके मुल्क की एक बड़ी सियासी जमात के बड़े सियासी लीडर हैं, वो जेल में हैं, मुल्क में इंस्टेबिलिटी है, सियासी अदम इस्तेहकाम है, उनको ये बातें कही जाती हैं, दोस्त ममालिक में जाते हैं या गैरों से भी जो मिलते हैं, ये उनको ये मैसेज दिया जाता है। इसमें सबसे बड़ी अहम मैसेज, जैसे जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब के वक्त में जब बहुत बड़ी तहरीक चली थी 77 में, तो सऊदी एम्बेसडर अमीरुल खतीब आए थे, बहुत बड़े एम्बेसडर थे पाकिस्तान के, मेरे भी दोस्त थे वो, मिनिस्ट्री इन्फॉर्मेशन की वजह से मेरा बड़ा रब्ता था। तो जो खतीब उन्होंने बाकायदा उनकी मुलाकातें करवा दी थी तमाम सियासी जमातों। अब यहाँ सबसे बड़ी अहम शख्सियत जो है वो प्रिंस मोहम्मद बिन सुलेमान है। ठीक हो गया। अगर प्रिंस मोहम्मद बिन सुलेमान दरमियान में आ जाते हैं कैबिनेट में, पाकिस्तान को बहुत वजीद रखते हैं, पाकिस्तान से उसकी बड़ी मोहब्बत होती है, तो वो कहेंगे नहीं जी पाकिस्तान के हालात खराब होते जा रहे हैं सियासत की है, तो मैं बीच में आ जाता हूँ, सुलह सफाई करवा सकते हैं। वो सालिस बन जाते हैं तो फैसला हो जाएगा। वो कहेंगे जी हमें इलेक्शन में तबाद नहीं है, 45 और 47 का जिक्र करें, पहले दोबारा इंतखाब करवा, इंतखाब करने में क्या फर्क पड़ता है, इंडिया में बार-बार इंतखाबात होते हैं, इंतखाबात दोबारा करवा दें। लेकिन इस पे सबसे बड़ी जमानत जो दी जाएगी, वो सबसे बड़ी जमानत वो प्रिंस मोहम्मद बिन सुलेमान की। अच्छा, गैर जमानत देंगे तो हालात ठीक होंगे। सर बहुत बहुत शुक्रिया कुंवर दिलशाद साहब, सर आप हमारे साथ मौजूद थे और सियासत पे अपने तजिए से हमें आगाह कर रहे थे। कुछ इमरजेंसी जैसे खतरात हैं उसके भी हवाले से कुछ खदशात भी पाए जाते हैं, और दूसरी जानिब बहुत सारे दीगर अहम जुडिशरी के हवाले से मामलात इस वक्त ज़ेर बहस है। अहमद फरहाद का केस है, पेमरा के हवाले से भी हमारी यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट जो हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार वो भी जा चुके हैं। तो अब देखना यह है कि क्या वाकई आज़ादाना फैसले अदलिया से मुतवक्के हैं, इस हवाले से हम ज़रूर बात करेंगे। हमें ज्वाइन करेंगे जनाब रियासत अली आज़ाद साहब, सदर हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के। सर आपको वेलकम कहते हैं आज के शो में। सबसे पहले आपको लग रहा है कोई आउट ऑफ कोर्ट सेटलमेंट हो सकती है 6 जजेस वाला जो मामला है? बिल्कुल ऐसी कोई बात नहीं। राना सनाउल्लाह वैसे मैं कहता हूँ कोई ऐसी बात नहीं। उसकी रीज़न ये है कि अदलिया का काम जिरगे करना नहीं है, अदलिया का काम इंतज़ामिया के साथ बैठ के मामलात करना नहीं है। अदलिया एग्रीव्ड ही एग्जेक्टिव से है, तो उनके साथ जिरगा कैसा, ये कोई कॉन्स्टिट्यूशन में किसी जगह पे प्रोवाइडेड है? कोई सदारती रेफरेंस जा सकता है, सदर वजीर आजम को बीच बचाव की कोशिश नहीं, रेफरेंस तो सिर्फ एक है सूरत हाल कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर जो दिया गया है कि जहाँ पे क्वेश्चन ऑफ क्वेश्चन ऑफ लॉ हो, जिस पे लॉ एम्बिगुअस हो, तो वो सुप्रीम कोर्ट को प्रेसिडेंट एक रेफरेंस भेज सकता है, उसमें रहनुमाई ले सकता है। दूसरा रेफरेंस तो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल वाला होता है जो 209 के तहत जाता है और सब आर्टिकल 5 के तहत जाता है। इसके अलावा मेरी जाती राय में, मैं चूंकि आपको ये अर्ज कर दूं कि ऐसी कोई सरेदस्त कोई ना डेवलपमेंट है और ना ऐसा होने जा रहा है, कोई ऐसा चांसेस आपको लग नहीं रहे। आज जस्टिस मोहसिन कियानी साहब के बड़े सख्त किस्म के रिमार्क्स हैं। वो कह रहे हैं अदलिया इदारों के मातहत नहीं है, वो इसे मातहत लाने की कोशिश भी ना करें। जब जब उन्होंने मुदाखलत की तो बड़े खौफनाक नताइज आए और पाकिस्तान की तारीख बदनाम तरीन तारीख है, और हुकूमत ने अपना सियासी चेहरा बहुत अच्छा दिखाना होता है तो शफाफियत रखें। बड़े सख्त किस्म के रिमार्क्स हैं। तो आप क्या कहते हैं, कोई ऐसी तैयारी भी की जा रही है कि एक बिल नूर आलम खान साहब ने मूव करने की कोशिश किया नेशनल असम्बली में कि एक तो तौहीन अदालत का कानून मनसूख किया जाए और जजिस की दोहरी शरीयत पे पाबंदी लगानी चाहिए, ये अब इसके बाद की डेवलपमेंट है? देखें, 3 आपके क्वेश्चन है। फरहाद केस के वाले से मैं आज पूरी प्रोसीडिंग में कोर्ट में मौजूद था, मैंने सारी प्रोसीडिंग देखी है। कोर्ट के साथ अटॉर्नी जनरल साहब की कमिटमेंट थी कि इस दिन मैं आपको इंशाल्लाह बंदा प्रोड्यूस करवा दूंगा, तो आज उन्होंने उस कमिटमेंट को ऑनर नहीं किया, तो फर्दर उन्होंने टाइम रियासत नाकाम हो जी, तो ये तो जज साहब के रिमार्क्स थे कि उन्होंने कहा इसका मतलब है कि स्टेट फेल हो गई, तो उन्होंने कहा नहीं ऐसी बात नहीं, अटॉर्नी जनरल ने कहा। तो उस हवाले से बड़ी लंबी वो हुए, लेकिन उन्होंने जो वहाँ पे 2-3 बड़ी इंपॉर्टेंट बातें की। एक तो उन्होंने कहा कि अब ये वाला केस और बाकी ऐसे इंपॉर्टेंट केसेस जो हैं वो लाइव नशर होंगे मेरी कोर्ट से। और आज उन्होंने कहा कि चूंकि आज सुबह मैं पेमरा के जो नोटिफिकेशन मैं मीडिया की तरफ से टीवी चैनल की तरफ से सुबह चीफ जस्टिस साहब की कोर्ट में पेश हुआ, हमने स्टे भी मांगा, उसमें जो शो काज नोटिस मीडिया चैनल्स को दिए उनके यहाँ तक उन्होंने कहा कि जी कोर्सिव मैयर या कोई ऐसा एडवर्स ऑर्डर ना किया जाए। एक तो ये, लेकिन मोहसिन साहब ने ये कोर्ट में कहा कि आप ये कमेंट चलाएं जो मैं कह रहा हूँ, जो कोर्ट में मेरी हैं, आप टिकर भी चलाएं और आपको आज़ादी और आप ये करें। ये कोर्ट में ये गुफ्तगू हुई है और उन्होंने कहा कि जी सेक्टर कमांडर को इन पर्सन पेश करें और फलां तारीख पे। जी, उन्होंने ये कहा कि जी उसका लेवल
हमारे एक SHO के बराबर है, तो अगर ये खड़ा है तो उन्हें भी होना, जज साहब का ये था। तो ये क्या इसी डर और खौफ से मना किया गया था कि इस तरह की रिपोर्टिंग ना मेरा ख्याल है, मेरी जाती राय में मेरा ख्याल है इन्हीं चीज़ों की वजह से जो लास्ट डेट ऑफ हियरिंग पे ऐसे कमेंट्स आए थे, तो उस वजह से ये पैमरा ने ये कर दिया कि जी आप कमेंट नहीं कर सकते, टिकर नहीं चला सकते, आप इस पे डिस्कस नहीं कर सकते, जो सब जुडिस मैटर उस पे आप बात नहीं कर सकते। सुप्रीम कोर्ट तो अपनी प्रोसीडिंग सब लाइव, वो लाइव सुनाती, ये हमने कोर्ट में भी बात की आज चीफ साहब से, तो बहरहाल उन्होंने मंगल के लिए उसको फिक्स किया, तो नादरा को नोटिस कर दिया, नादरा सॉरी पैमरा वो पेश भी होंगे, पैमरा 28 तारीख जी, तो उसमें इंशाल्लाह आगे प्रोसीडिंग होगी। जहाँ तक तौहीन अदालत का कानून करना है वो आएगा तो उस पर हम कमेंट करेंगे। सरेदस्त ऐसी कोई बात नहीं, ना ऐसा हो सकता। अब आप देखें, अगर आपने कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंड करना है, चूंकि आर्टिकल 204 को आपने अमेंड करना है, तो आपको 2/3 मेजॉरिटी चाहिए, तो वो कैसे होगी? वो 3 जून है ये केस है या 5 जून है, मखसूस नशिस्तों वाला जो केस है? जी, वो उसकी एग्जैक्ट, हाँ उसमें वो देखें, लेकिन उसमें कोई ऐसी बात नहीं है। तीसरा आपका सवाल मैं भूल गया हूँ, कुछ आपने बिल के हवाले से पूछा था उन्होंने, दोहरी शरीयत के, दोहरी शरीयत का तो ऑलरेडी जो आर्टिकल 62 और 63 है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ 1973 के अंदर, लेकिन उसमें ये है कि टू बिकम अ मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, उसमें क्वालिफिकेशन और डिस्क्वालिफिकेशन जज के लिए वो नहीं है। अगर आप वो जज के लिए लाना चाहते हैं तो वो बना सकते हैं। फिर वही बात 2/3 मेजॉरिटी, फिर उसमें एक इम्पोर्टेंट बात कि अगर आप आज लॉ लेके आएंगे तो उसका रिट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट नहीं होगा, जो जजेस हैं उन पे एप्लीकेबल फिर भी नहीं होगा, आइंदा की अपॉइंटमेंट पे वो एप्लीकेबल होगा। देखिए ये चलें, आप तो ओवरऑल अब जरा मुझे अपना एनालिसिस इस हवाले से दें कि एक तो जजेस के जो रिमार्क्स, जस्टिस क्यानी के कह लें, जस्टिस जो लाहौर वाले हैं उनके आपने रिमार्क्स, आज वो एक तकरीर में उन्होंने जो कुछ फरमाया, ये जो जजेस की जानिब से बड़ी सख्त किस्म की बातें आ रही हैं, आपको क्या लग रहा है? कोई महाजराई हो रही है? हुकूमत ने भी फैसला कर लिया है कि उनको पार्लियामान में खड़े होकर जजेस के खिलाफ तकारीर हो जाएंगी, तो कोई नई कॉन्फ्रंट्रेशन हम देख रहे हैं? क्योंकि वहां तो उनको इस्तिस्ना हासिल है ना, फ्लोर ऑफ द हाउस आप जो मर्जी बोले, यू आर नॉट आंसरेबल, आपको वहां पे सू नहीं किया जा सकता, आपके खिलाफ प्रोसीड नहीं किया जा सकता। लेकिन आउट ऑफ पार्लियामेंट अगर आप बात करते तो आपके खिलाफ कार्रवाई हो सकती है। अब मैं समझता हूं कि इदारों के दरमियान बड़ा तहम्मुल का मुजाहरा होना चाहिए, जितने भी, चूंकि कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर ट्राइकोटोमी को पावर को डिफाइन कर दिया गया, उसके अंदर रह के करना चाहिए। लेकिन मैं ये समझता हूं कि ये एग्रेशन की वजह से, चूंकि देखें अदलिया भी, चूंकि उसके मुतल्लक लोगों की एक राय है कि ये थी कि ये कंप्रोमाइज जुडिशरी, तो अब शायद उन्होंने भी ये फैसला कर लिया कि हम आइन और कानून के मुताबिक और हाँ धड़ल्ले से फैसले देंगे। आने वाले चंद दिनों में जो फैसले आने हैं, खुसूसन खान साहब के हवाले से आने हैं, तो क्या उसके बाद भी जुडिशरी पे चढ़ाई की जाएगी? इस तरह की तनकीद हो जाएगी? अदलिया को हम चाहते हैं और हम एक्सपेक्ट भी करते हैं कि वो मेरिट पे और बिल्कुल आइन और कानून के मुताबिक फैसले दें, जो मर्जी हालात हो जाए, लेकिन अदलिया को कंप्रोमाइज नहीं होना चाहिए। मेरिट पे अगर किसी का रिलीफ बनता है वो अपोजिशन में मिले, गवर्नमेंट में है उसको मिले, कोई भी इदारा है उसको मिले, लेकिन किसी के साथ हम ये नहीं कहते कि वो किसी पर्सनल वेंडेटा की बेस पे फैसले, ऐसा नहीं होना चाहिए और ना ऐसा होगा। कर लिया ना कि वो अब झुकेंगे नहीं। अब मेरे ख्याल में उन्होंने डिसाइड कर लिया, ये मैं बड़ी वाज़ेह आपको ये स्टेटमेंट दे रहा हूं कि जो अदलिया है ना, अब उसने फैसला कर लिया है कि अब बस इनफ इज इनफ, झुकना नहीं है, बस अब खड़े। अच्छा, बिल्कुल। तो ये इसलिए आपको अदलिया का एटीट्यूड, उसका ये सारा आपको नजर आ रहा है, चूंकि दे हैव डिसाइडेड, चूंकि चारों हाई कोर्ट से सुप्रीम कोर्ट में जो रिपोर्ट्स आई थी इंटरफेरेंस के हवाले से, उसके बाद दे हैव यूनानिमसली डिसाइडेड एंड टेकन अ डिसीजन कि नाउ वी हैव टू मूव ऑन एज अ इंडिपेंडेंट जुडिशरी। चलें, अच्छी बात है, और देखते हैं अगले आने वाले चंद दिनों में पाकिस्तान की सियासत पे इसके क्या गहरे असरात मुरतब होते हैं, क्योंकि बहुत सारे सियासी फैसले हैं, बहुत सारे अदालती फैसले हैं जो अदालत की जानिब से इस वक्त सामने आने हैं। इसके साथ ही आपसे इजाजत चाहेंगे, इंशाल्लाह कल फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़।